अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो, खुश हो? राजधानी की कहानी शुरू करूँ, सफ़र भी करूँ नाल नाल तो दसूँ भी सही जो राजधानी के विच क्या थी ना पे। सब तो पहले तो खबर पंजाब की राजधानी की रात मैच आ PSL का फाइनल मैच जड़ा है कल लाहौर कलंदर ने कोयटा ग्लेडिएटर को हरा के ट्राफी अपने नाम की तो ये 4 सालों के तीजी दफ़ा लाहौर जड़ा है PSL का चैंपियन बने। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी मेहमान खसूसी हैं, उन्होंने जीतने वाली टीम को ट्रॉफी दी है। मौके पर जश्न मनाया गया। PSL के कामयाब इनाकात के उत्ते मुबारकबादा चेयरमैन PCB के वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब ने वसूल की थे। इस तो इलावा पाकिस्तान के वज़ीर आज़म 4 मुल्कों के दौरे के उत्ते हैं पे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी उन्होंने नाल कल वो पहुंचे। पहले मरहले के तुर्की दे विच वज़ीर आज़म पाकिस्तान की सदरे तुर्की जनाब रजब तैयब एरदवान नाल जड़ा है उन्होंने मुलाकात थी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ते तुर्क सदर की मुलाकात दे विच फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी शरीक हैं। वज़ीर आज़म पाक भारत कशीदगी के दौरान तुर्की की हिमायत को हौसले ते आज़म का जरिया करार दिते। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आखे जो तुर्की की हिमायत दूहें मुल्कों के दरमियान तारीखी ते लाजवाल रिश्ते का अक्कास है। दूहें रहनुमाएँ दो तरफा ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनावन के आज़म का इरादा भी किया। बाहमी तिजारत को आपसी तिजारत को सालाना $5 अरब तक गिन वंजन के इकदाम का जायज़ा भी किया। वज़ीर आज़म ईरान, आज़रबाईजान ते ताजिकिस्तान का दौरा भी करे सन। इस दौरान इन तो अलावा जनाब अली एक अहम तरीन नी खबर जी है वो DG ISPR की ही। उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा के लगभग 2500 तलबा नाल कल खिताब किए। उन्होंने ये मौके पर आखे जो सारी पहली तरजीह अमन है, लेकिन भारत वल हिमाकत की तो जवाब इतना शदीद जिसम जो भारत का नस्ल याद रखे सन। भारत सोचा जो हमला करे सुन तो पाकिस्तान जवाब न दे सी, तो पाकिस्तान जवाब देवन की पोजीशन ना हो सी। फील्ड मार्शल फैसला किए जो हिंदुस्तान को 26 जहीं दे ऐसा जवाब दिसू। उन्हें ये भी मौके पर आख्या जो मुजफ्फराबाद के 7 साल इर्तज़ा हसन का क्या कसूर है, भारत की तरफों शहीद किया गया। उन्हें आखे जो जेड़े ब्रिगेड हैडक्वार्टर के आर्डर के उत्ते हुक्म के उत्ते 7 साल इर्तज़ा को शहीद किया गया, पाक फौज ने ब्रिगेड हैडक्वार्टर को मुकम्मल तौर के उत्ते तबाह कर दिते। पूरा पाकिस्तान आहनी दीवार बन के खड़ा थी गया। मोदी की तमाम हिकमत अमली को गलत साबित कर दी पाकिस्तान ने। खैबर पख्तूनख्वा तलबा नाल खिताब जो ना आख्या जो कौम ते फौज हमेशा तू एक मुठाई ते एक मुठ रासी। बीच अफसोसनाक खबर जी है वो फौजदार दे बस हमले दे विच मजीद 2 तलबा जोड़े हैं वो शहीद थी गए। शहीद थी होने वाले 7 तालबात ते 1 तालिब इल्म शामिल। सिक्योरिटी के राय के मुताबिक बुज़दिराना हमले की मनसूबाबंदी दहशतगर्द रियासत भारत दे विच की गई। मासूम बालें दे खून का हिसाब फितना अल हिंदुस्तान ते उनके हिंदुस्तानी आकाओं जोड़े आका हैं उन्होंने तो किया वे सी।
جناب خیر خبر ہیں اس تو علاوہ ہوں کچھ معیشت والے پاسے آنے ہیں کیونکہ بجٹ آنے والا ہے بجٹ کے حوالے نال پہلے تو بجٹ 2 تاریخ کو آمنا تے ہوں بجٹ کو تھوڑا جہاں انہوں نے لیٹ کر دیتے ہوں بجٹ جڑا ہے 10 تاریخ کو آمنے تے پاکستان دا ریونیو 2 سال 2 گنا تھی گئے یہ گال IMF دی طرفوں سامنے آئی ہے پاکستان دے محصولات جڑا ہے 96 خرب تو ود کے 180 خرب روپے تھی گئے وزارت خزانہ کے مطابق ریونیو اضافہ ٹیکس وصولیاں تے نویں ٹیکس دے نال مرکزی بینک دی مدد نال ممکن ہے ماہرین معیشت کے مطابق ٹیکس دا وڈا بوجھ تنخواہ دار طبقے تے صنعتی شعبے نے چاہتے رواں سال مالی ترسیلات زر حکومتی ہدف تو زیادہ رحمن کی توقع ہے IMF اپنی سٹاف رپورٹ دسائے جو ترسیلات زر 36 ارب 20 کروڑ ڈالر رحمن کا تخمینہ لایا گیا IMF کے مطابق اگلے سال کمی تو بعد آئندہ سال مالی سال 35 ارب 76 کروڑ لاکھ ڈالر رحمن کا امکان ہے ترسیلات زر کے حوالے نال بھی چنگا تخمینہ لایا گیا توقعات ایویں ہیں کہ تخمینے کے مطابق ہی ترسیلات زر راسن یہ جناب کچھ خیر خبر ہیں جڑا میں تمہیں کی دن ساجا تو باقی جڑا ہے اج سوار ہے پہلا ریوار ہے ہفتے دا اج عدالتیں کتھی نے توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت بھی ہے اج یہ تو علاوہ اج ججز کے تبادلے کے حوالے نال کیس کی سماعت بھی تھی سی نال بھی اہم ترین کیسز ہو سن جو بھی اج عدالتوں کے پیش رفت ہو سی ان کے بارے شام کو تک دسے سوں ان تو علاوہ خان صاحب جڑا ہے ان کی جماعت نے اج پشاور دے وچ احتجاج رکھا ہوئے شمالی وزیرستان دے وچ ڈرون حملے تھے جن بالیں دی شہادت معصوم بال ان کا نشانہ بنیا اج PTI خیبر پختونخوا کی طرفوں پشاور دے وچ بڑے احتجاج کا اعلان کیتا گیا دیکھنا یہ ہے کہ یہ احتجاج جڑا ہے کیویں تھیندے ایویں ہی ملک صوبہ خیبر پختونخوا دے وچ جڑی تھینی پیے اپنا کرپشن تے بیڈ گورننس ان دے حوالے نال پیپلز پارٹی نے بھی خیبر پختونخوا دے وچ احتجاج دا اعلان کیتا ہوئے بالکل ایویں جویں PTI صوبہ سندھ دے وچ احتجاج کریندی پی ریلیاں کٹھیندی پی ہے مختلف شہراں دے وچ PTI دے ریلیاں نکلدا پیا علیم عادل شیخ دی قیادت دے وچ تے پیپلز پارٹی خیبر پختونخوا دے وچ ایویں اعلان کیتا ہوئے دیکھنا یہ ہے کہ انہیں احتجاجیں دے وچ کیا برآمد تھیندے کیا نکلدے خیر این خبراں تے باقی حال حویلے تے خیر خبراں تو اپنے دسوں تے وینے ارداس یا کرسا کی بلاگ کو شیئر کرائے کامنٹ کرائے لائک کرائے یوٹیوب تے تیرے دے بیٹھے ہو تے یوٹیوب تے چینل کوئی سب لازمی سبسکرائب کیتی ونجو بیل آئکن بھی دبائی ونجو تے فیس بک تیرے دے بیٹھے ہو تے فیس بک تے بھی آپشن موجود ہے تو سائی کو شیئر کر سکتے ہو کو کمنٹ بھی کر سکتے ہو تے لائک بھی کر سکتے ہو ٹویٹر یعنی ایکس دے اتنے بھی ایک ریپوسٹ کا آپشن ہے پیا ایک ریپوسٹ کرو کمنٹ کرو لائک کرو شام تک میں کرو سو اجازت رب سونے دے